वेलकम व्यूअर्स, वेलकम टू डिजिटल तबसरा। सबसे पहली गुजारिश, हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, फिर उसके बाद फैसला करें कि क्या आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। लेकिन उसके लिए शर्त होगी वीडियो को आखिर तक देखना। आज हम बताने जा रहे हैं आपको बहुत ही अहम चीज़, जो सुनने के बाद आप बहुत बड़ा कदम उठाने वाले हैं। वो चीज़ है क्या, उसके बारे में आपको बताता चलूँ। आज हम बताएंगे आपको कि चैंगान यूनिटी ख़रीदने से पहले वो कौन सी 5 ऐसी बातें हैं जिनका जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपको लगे कि वीडियो इंटरेस्टिंग है तो वीडियो पे लाइक कीजिए, वीडियो कमेंट कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि उन तमाम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके जो चैंगान यूनिटी को ख़रीदने में दिलचस्पी रखते हैं। तो आज हम 5 बहुत अहम पॉइंट्स आपको गिनवाएंगे, और ये डिजिटल तबसरा की टीम ही है जो मेहनत करके आपके लिए बहुत सी चीज़ें पॉइंट आउट करके लाती है, जिनमें से ये बहुत ख़ास चीज़ें हैं। तो आइए चलते हैं अपनी उन 5 चीज़ों की जानिब जो आपको मदद देंगी चैंगान यूनिटी को ख़रीदने में। सबसे पहली जो चैंगान यूनिटी की चीज़ मैं आपको बताने लगा हूँ, उस पर ध्यान से गौर करना है आपने, उसको सुनना है, समझना है, क्योंकि आप पैसा लगाने वाले हैं, आप पैसा खर्च करने वाले हैं, इसलिए आपको चीज़ों को सुनना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़ है फर्स्ट फुली सेल्फ ड्राइविंग कार इन पाकिस्तान। मैं दोबारा दोहराता हूँ, जिन लोगों को समझ नहीं लगी वो समझ लें। फर्स्ट फुली सेल्फ ड्राइविंग कार इन पाकिस्तान, ये बहुत बड़ी चीज़ है। मैंने दोबारा दोहरा देता हूँ कि खुद कार तरीके से चलने वाली कार पहली दफ़ा आ गई पाकिस्तान में। ये इसका तर्जमा है कि ऑटो ड्राइविंग, जैसा कि आप सब जानते हैं टेस्ला ऑटो ड्राइविंग है, ऐसे ही चैंगान यूनिटी भी ऑटो ड्राइविंग है, और ये पाकिस्तान में पाकिस्तान के लिए बना दी गई है। अभी पाकिस्तान के लिए कैसे बना दी गई है, पहले ऐसा नहीं होता था कि कोई भी गाड़ी इतना बड़ा रिस्क ले कि वो पाकिस्तान के लिए एक ऐसी गाड़ी को डिज़ाइन करे जो यहाँ पे सेल्फ ड्राइविंग कर सके। चैंगान यूनिटी ने इस चीज़ का बेड़ा उठाया और पाकिस्तानियों के लिए तैयार की सेल्फ ड्राइविंग कार। लेकिन अभी एक सवाल होगा, और उसकी कन्फ्यूजन मैं पहले ही दूर करता चलूँ, जो कि बहुत से लोग यूट्यूब पे काम करते हैं, वो जो बात होती है उसको क्लियर नहीं करते। मैं ये क्लियर करता चलूँ कि जो सेल्फ ड्राइविंग होगी ये टेस्ला की तरह आपको आम गलियों में सेल्फ ड्राइविंग नहीं करवाएगी। ये आपको सेल्फ ड्राइविंग का जो मदद है वो आपको मिलेगी सिर्फ हाईवे के ऊपर, मोटरवे के ऊपर। अभी हाईवे मोटरवे हमारे खित्ते में, पाकिस्तान में, इंडिया में, जहाँ पे भी ये जाएगी, ये पाकिस्तान का नाम मैंने खसूसी इसलिए ले लिया कि पाकिस्तान में, इंडिया में, नेपाल में, बांग्लादेश में यहाँ पे उर्दू हिंदी समझी जाती है, तो पाकिस्तान इंडिया आप समझ लें। तो दूसरी चीज़ जो इसकी बता रहा हूँ आपको, पहली चीज़ क्या बताई इसकी, कि ये खुद कार तरीके से सेल्फ ड्राइविंग कार है जो कि आपको मिलेगी पाकिस्तान के अंदर, और हाईवे पे चला सकते हैं इसको। आप हाईवे के अलावा आप इसको कहीं पे भी नहीं चला सकते। वो सिर्फ अभी टेस्ला है उस लेवल की, लेकिन ये भी बहुत बड़ी चीज़ है पाकिस्तान के लिए। और अगली चीज़ है इसकी, वो बड़ी ज़बरदस्त है यार, वो ये चीज़ है कि इंटरनेशनल मॉडल इन पाकिस्तान। अभी इसका मैं आसान तर्जुमा कर देता हूँ कि इंटरनेशनल मॉडल इन पाकिस्तान, इसका क्या मतलब होगा। जैसी होंडा सिविक यूएसए में होती है, वैसी होंडा सिविक पाकिस्तान में नहीं होती। जैसी टोयोटा कोरोला यूएसए में होती है, वैसी पाकिस्तान में नहीं होती। यहाँ तक कि जैसी सऊदी अरेबिया या गल्फ़ कंट्रीज़ जिसको कहा जाता है, मिडिल ईस्ट कहा जाता है, जैसी होंडा सिविक वहाँ पे होती है, होंडा अकॉर्ड वहाँ पे होती है, वैसी गाड़ियाँ पाकिस्तान में नहीं होती। तो पहली मर्तबा चैंगान यूनिटी आपके लिए वैसी गाड़ी ला रहा है कि जैसी गाड़ी उसकी चैंगान यूनिटी की अगर यूएसए में चलेगी तो वही गाड़ी सेम लाइक पाकिस्तान में भी चलेगी। तो इसका मतलब है, इसको कहा जाता है गाड़ियों की लैंग्वेज में सेम लाइक होना। कैसे इंटरनेशनल मॉडल कहाँ कहाँ अवेलेबल है, तो अब ये इंटरनेशनल मॉडल भी पाकिस्तान में अवेलेबल होगा। इसकी जो अगली और तीसरी चीज़ है वो बड़ी ज़बरदस्त है, उसको ध्यान से सुनना है तमाम गाड़ियाँ रखने वाले हजरात। आप वीडियो को शेयर करते जाएं, कमेंट करते जाएं, लाइक करते जाएं, और मेरी गुजारिश है कि वीडियो को पूरा सुनने के बाद आप इसको चैनल को सब्सक्राइब करना चाहें, चैनल को लाइक करना चाहें, वीडियो को भी कमेंट करना चाहें, कर सकते हैं, लेकिन वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। तीसरी चीज़ है ड्राइविंग मोड्स, जिसको ड्राइव मोड्स भी कहा जाता है।
جس کو آپ کہہ سکتے ہیں ڈرائیونگ کرنے کی حالتیں میں آسان سے آسان اور اردو انگلش کے ترجمہ کر کے اور وہ ترجمہ کر کے جو آسانی سے سمجھ آ سکے وہ اپنے ویورز کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اس کے 3 طریقے سے آپ اس کو ڈرائیونگ کر سکتے ہیں. کیسے؟ ایکو، نارمل اور سپورٹس. ابھی یہاں پہ ایکو کو سمجھانا ضروری ہے. اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ ویڈیو آخر تک دیکھنا ہوگی کیونکہ اس کے لیے ٹائم چاہیے تھوڑا سا. تو میں شروع کرتا ہوں. ایکو کا مطلب ہے اکنامیکلی طور پہ یہ چلے گا. ابھی اکنامیکلی طور پہ کیسے چلے گی؟ یہ اگر آپ اس کو ایکو موڈ پہ چلائیں گے، اس کو ایکو کی حالت میں چلائیں گے تو یہ آپ کے پیٹرول کی بچت کرے گی. اگر آپ اس کو نارمل انداز میں چلائیں گے، نارمل موڈ پہ چلائیں گے تو یہ جیسے نارمل کار چلتی ہے یہ ویسے چلے گی. اگر آپ اس کو سپورٹس موڈ پہ چلائیں گے تو یہ سپورٹس موڈ پہ چلے گی جیسے سپورٹس کار چلتی ہے. ابھی جن لوگوں نے گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں، جن لوگوں کے پاس کاریں ہیں، وہ جانتے ہیں کہ سپورٹس، نارمل اور ایکو کیا چیز ہوتی ہے. یہ ایکو اتنا عام جملہ نہیں تھا، اتنا عام لفظ نہیں تھا سمجھنے والوں کے لیے، اس لیے میں نے اس کو تھوڑا تفصیل سے سمجھایا کہ ایکو موڈ پہلے عام گاڑیوں میں استعمال نہیں ہو رہا، اس لیے اس کو میں نے تھوڑا سا اس کو سمجھایا کہ ایکو کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کو ایکو موڈ پہ چلائیں گے تو یہ گاڑی آپ کے پیٹرول کی بچت کرے گی. اگلی چیز ہے اس کی جو نمبر 4 میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے اس کا بیسک ماڈل ہے. اس کا جو اس کے ہوں گے 2 ویل ڈرائیو. بیسک ماڈل 2 ویل ڈرائیو اور سپورٹس ویل ہوگی 4 ویل ڈرائیو. میں دوبارہ دوہرا دیتا ہوں، دھیان سے سنیے، ویڈیو کو آخر تک دیکھیے، لائک کیجیے، کامنٹ کیجیے، شیئر کیجیے. ویڈیو کو پورا سننے کے بعد ہوگا کیا؟ بیسک جو ماڈل ہوں گے اس کے 2 ویل ڈرائیو ہوگی اور سپورٹس ماڈل جو ہوگی وہ 4 ویل ڈرائیو ہوگی. ابھی گاڑیاں چلانے والے حضرات اچھی طرح جانتے ہیں کہ بیسک ماڈل کیا ہوتا ہے اور سپورٹس ماڈل کیا ہوتا ہے. جتنا فرق بیسک ماڈل اور سپورٹس ماڈل میں ہوتا ہے اتنا ہی فرق ان کی گاڑی کے چلنے کی پاور میں ہوتا ہے. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 2 ویل ڈرائیو میں گاڑی کی کتنی پاور لگے گی اور 4 ویل ڈرائیو میں گاڑی آپ کو کتنی سپیڈ دے سکتی ہے، آپ کتنا لطف اندوز ہو سکتے ہیں گاڑی کو چلا کے. یہ چنگان یونٹی نے ہمارے لیے بہت زبردست کام کیا ہے. اگلی چیز جو چیز نمبر 5 ہے اس کو آپ نے بڑے دھیان سے سننا ہے کیونکہ آپ لینے والے ہیں گاڑی. ویڈیو سننے کے بعد آپ نے فیصلہ کرنا ہے اور یہ انفارمیشن آپ کہیں پہ بھی، یہ گلوبل ویلیج ہے، فنگر کلک پہ دنیا آپ کے پاس موجود ہے. آپ کہیں سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کیا جو انفارمیشن ڈیجیٹل تبصرہ کی ٹیم نے آپ کو دی وہ صحیح ہے یا غلط ہے. تو 5ویں جو چیز میں آپ کو گنوانے جا رہا ہوں، اس کا پوائنٹ نمبر 5 چنگان یونٹی کا وہ ہے سپورٹس ماڈل سیلف ڈرائیونگ. میں دوبارہ دوہرا دیتا ہوں، سپورٹس ماڈل سیلف ڈرائیونگ. یعنی کہ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا پہلا ماڈل جو پاکستان میں آ رہا ہے سیلف ڈرائیونگ کا، وہ ابھی صرف سپورٹس کارز میں اویلیبل ہوگا. اس کے جو باقی 2 ماڈلز ہیں، اس کے باقی جو 2 موڈز ہیں جس پہ یہ ڈرائیو کی جاتی ہے، ایکو موڈز، نارمل موڈ جس کو اکنامک موڈ بھی کہا جاتا ہے، اور نارمل جو نارمل ہوتی ہے، ابھی یہ ان میں سیلف ڈرائیونگ اویلیبل نہیں ہے. صرف اور صرف چنگان آپ کو ملے گی یہ سپورٹس میں سیلف ڈرائیونگ. اور یہ سیلف ڈرائیونگ میں پھر بتاتا چلوں، یہ سیلف ڈرائیونگ آپ کر سکیں گے صرف اور صرف ہائی وے پہ. ابھی یہ اس لیول پہ اپنا کام اس نے نہیں کیا جس لیول پہ ٹیسلا کر چکا ہے. تو یہ اس لیول تک بھی آ جائے گی اگر پاکستان کی ہائی وے کے لیے، پاکستان کی ہائی وے کے ڈیزائن کے مطابق ایک گاڑی نے اپنے آپ کو ڈیزائن کر لیا اور آپ کو ڈیزائن کر کے دے دیا کہ آپ اپنے ہی ملک کی ہائی وے کے اوپر اس گاڑی کو چلا سکتے ہیں، تو آپ کو بہت فائدہ ملنے والا ہے. تو آپ سب لوگوں کا ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا، لائک کرنے کا، کامنٹ کرنے کا بہت بہت شکریہ.